अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज हम एक ऐसे शहर की सैर करने जा रहे हैं जो कि बहुत ही खूबसूरत है और यहाँ ज़्यादातर हर कोई सैर के लिए ज़रूर जाता है। तो दोस्तों, आज हम सैर करने जा रहे हैं कोयटा की। कोयटा पाकिस्तान के सूबा बलूचिस्तान का दारुल हुकूमत है। ये शहर ना सिर्फ जोग्राफियाई तौर पर अहमियत का हामिल है बल्कि तरीकी, सकाफती और अक्सरी लिहाज से भी एक मुनफरिद मकाम रखता है। कोयटा का नाम पश्तो लफ्ज़ कोट से माखूज है, जिसके मायने किला या महफूज जगह के हैं। कदीम दौर में ये इलाका एक किला बंद शहर था, जिसे मकामी कबाइल ने हमलों से बचने के लिए किला नुमा बनाया था। और दोस्तों, कदीम तरीक कोयटा की सरजमीन हज़ारों साल पुरानी तहजीबों का गहवारा रही है। ये इलाका सिल्क रूट पर वाक़िया था, जो वस्ती एशिया और बड़े सगीर को आपस में मिलाता था। यूनानी, ईरानी, अरब और मुग़ल सियाहों और फ़ौजों ने यहाँ से गुज़र कर फतहात हासिल की। 1876 में बरतानवी राज ने कोयटा को बाकायदा तौर पर एक छावनी में तब्दील किया। यहाँ रेलवे, सड़कें और फ़ौजी तनसीबात बनाई गईं और इसे अफ़गान सरहद के करीब एक अहम दफ़ाई मरकज़ के तौर पर इस्तेमाल किया गया। कुदरती आफ़ात और तब्दीलियाँ में 31 मई 1935 को कोयटा में एक शदीद ज़ल्ज़ला आया, जिसमें तकरीबन 30,000 से ज़ाहिद अफराद जाँ बहक हुए। ये ज़ल्ज़ला जनूबी एशिया की तारीख़ के बदतरीन ज़ल्ज़लों में शुमार होता है। ज़ल्ज़ले के बाद शहर को नए अंदाज से दोबारा तामीर किया गया। कोयटा मुख्तलिफ़ कौमियतों का गहवारा है। पश्तून, हज़ारा, बलोच, पंजाबी और दीगर अक़वाम यहाँ आबाद हैं। शहर की सकाफत में पश्तून रिवायात, हज़ारगी तहजीब और बलोच सकाफत का हसीन इम्तिजाज नज़र आता है। रिवायती खाने, लिबास और मेला चरागा जैसे त्यौहार इसे एक सकाफती मरकज़ बनाते हैं। कोयटा में बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी, लॉन मेडिकल कॉलेज और दीगर अहम इदारे मौजूद हैं। कोयटा पाकिस्तान का वाहिद शहर है जो बलूचिस्तान की तलीमी और इंतज़ामी सरगर्मियों का मरकज़ है। और दोस्तों, कोयटा सतह समंदर से तकरीबन 1680 मीटर की बुलंदी पर वाक़िया है, जो इसे पाकिस्तान के बुलंद तरीन शहरों में से एक बनाता है। यहाँ का मौसम सर्दियों में शदीद सर्द और गर्मियों में खुशगवार होता है। सरसब्ज़ वादियों, बादाम और सेब के बागात और पहाड़ों से घिरा हुआ ये शहर कुदरती हुस्न का शाहकार है। कोयटा में फ़ौजी छावनी, FC हेडक्वार्टर्स और कोयटा स्टाफ कॉलेज जैसे स्क्री इदारे मौजूद हैं। ये शहर अफ़गान सरहद से करीबी होने के बाइस दफ़ाई तौर पर नहायत अहम है। कोयटा सिर्फ बलूचिस्तान का दारुल हुकूमत नहीं बल्कि एक तरीकी, सकाफती, जोग्राफियाई और अस्करी एतबार से मुनफरिद शहर है। इसकी गहराइयों में कई सदियों की दास्तानें छुपी हुई हैं, जो इसे पाकिस्तान का कीमती असासा बनाती हैं। और दोस्तों, कोयटा में रहने वाली कौमें कौन सी हैं? पश्तून सबसे बड़ी कौमियत जो कोयटा में आबाद है। पश्तो ज़बान बोलते हैं, रिवायती लिबास, पगड़ी और चादर पहनते हैं। ज़्यादातर तिजारत, सियासत और ज़मींदारी से वाबस्ता हैं। हज़ारा कौम, हज़ारा लोग अफ़गानिस्तान से आकर कोयटा में आबाद हुए। इनकी अलग ज़बान, हज़ारगी रिवायात और चेहरे के खदो खाल मुनफरिद होते हैं। ये कौम तलीम, तब, खेल और सॉल सोर्स में नुमाया मकाम रखती है। बलोच, कोयटा में बलोचों की भी ख़ास तादाद है, ख़ास तौर पर गिरद व नौ में। बलोच कौम मेहमान नवाज, बहादुर और सकाफती तौर पर मजबूत है। बलोची ज़बान, मौसीकी और लिबास नुमाया शनाख्त रखते हैं। पंजाबी व महाजर, कारोबार, मुलाजमत और सरकारी शोबों में सरगर्म। उर्दू और पंजाबी बोलने वाले ख़ानदान कई दिहाइयों से यहाँ आबाद हैं। दीगर अक़वाम, बर्मी, तर्कमान, फ़ारसी बोलने वाले और चंद ईरानी व अफ़गान ख़ानदान भी यहाँ रिहाइश पजीर हैं। दोस्तों, अगर इनके मज़हब की बात करें तो शहर में ज़्यादातर लोग मुसलमान हैं। अहले सुन्नत, अहले तशिया दोनों शामिल हैं। अक़लीती बरादरी जैसे हिंदू, ईसाई और सिख भी यहाँ अमन से ज़िंदगी गुजार रहे हैं। मजहबी त्यौहार, मजालिस और मिलाद की महफिल भरपूर तरीके से मनाई जाती है। मेहमान नवाजी यहाँ के लोगों की पहचान है, चाहे वो किसी भी कौम से ताल्लुक़ रखते हों। शादी ब्याह, रिवायती खाने, लोक मौसीकी और कबायली रस्म व रिवाज आम है। ख़वातीन भी तालीम और समाजी शोबों में अपना किरदार अदा कर रही हैं, ख़ास तौर पर हज़ारा और मुहाजिर बरादरी में। कोयटा की नौजवान तालीम, सहाफ़त, अदब, सियासत और खेलों में उभरती हुई ताकत हैं। स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटीज़ में
میں ہر قومیت کے طلباء مل جل کر سیکھتے ہیں۔ با اخلاق، سادہ مزاج اور جذبہ حب الوطنی سے بھرپور، دوسروں کی مدد کرنا اور مشکل وقت میں ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہونا، اپنی ثقافت اور روایت سے محبت کرنا۔ کوئٹہ کے لوگ پاکستان کے اتحاد، ثقافتی ہم آہنگی اور رواداری کی روشن مثال ہیں۔ یہاں کی گلیوں میں اگرچہ مختلف زبانیں سنائی دیتی ہیں، لیکن دل ایک ہی جذبے سے دھڑکتے ہیں۔ اور دوستوں، اگر یہاں کے کام کی بات کی جائے تو کوئٹہ بلوچستان کا دارالحکومت ہونے کی حیثیت سے کاروباری، سرکاری، تعلیمی، زرعی اور عسکری شعبوں میں ایک فعال اور متحرک مرکز ہے۔ یہاں کے لوگ مختلف شعبوں میں محنت، دیانتداری اور جوش و جذبے کے ساتھ کام کرتے ہیں۔ اور سرکاری ملازمتیں، کیونکہ کوئٹہ بلوچستان کا انتظامی دارالحکومت ہے، اس لیے یہاں سرکاری ادواروں، وزارتوں اور سیکریٹریٹ دفتر کی بڑی تعداد موجود ہے۔ بلوچستان پولیس، ایف سی، لیوز، محکمہ تعلیم، صحت، خزانہ، زراعت اور بلدیاتی اداروں میں ہزاروں افراد کام کر رہے ہیں۔ نوجوانوں میں پبلک سروس کمیشن کے ذریعے نوکری حاصل کرنے کا رجحان بڑھ رہا ہے۔ تجارت اور کاروبار کی اگر بات کریں تو کوئٹہ تجارت کے لحاظ سے ایک اہم مرکز ہے، خاص طور پر افغانستان، ایران اور وسطی ایشیا کے ساتھ بارڈر ٹریڈ کی وجہ سے۔ ہزارہ ٹاؤن، علمدار روڈ، لیاقت بازار، جناح روڈ اور کندہاری بازار تجارتی سرگرمیوں کے مرکز ہیں۔ خشک میوہ جات، کلین مسالہ جات، چمڑے کی اشیاء اور درآمدی سامان یہاں کا خاصہ ہے۔ کوئٹہ اور اس کے گردونوں میں زرعی زمینوں پر سیب، انگور، آڑو، بادام اور انار کے باغات مشہور ہیں۔ زمینداری کوئٹہ کے دیہی علاقوں میں روزگار کا بڑا ذریعہ ہے۔ کھیتی باڑی میں جدید طریقے اپنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اور دوستوں، مستری، مزدور، کاریگر، موچی، درزی، پلمبر اور الیکٹریشین جیسے ہنرمند لوگ کوئٹہ میں روزگار سے منسلک ہیں۔ قلین بانی، لکڑی کا کام اور روایتی دستکاری بھی لوگوں کی آمدن کا ذریعہ ہے۔ تعمیرات کا شعبہ روز بروز ترقی کر رہا ہے، خاص طور پر ہاؤسنگ سوسائٹیوں میں۔ کوئٹہ کے نوجوان آن لائن فری لانسنگ، گرافک ڈیزائننگ اور سوشل میڈیا مینجمنٹ میں دلچسپی لے رہے ہیں۔ انٹرنیٹ کی بہتر فراہمی کے بعد ڈیجیٹل پلیٹ فارم سے آمدن کا رجحان بڑھ رہا ہے۔ تو دوستوں، کوئٹہ میں روزگار کے مواقع محدود ہونے کے باوجود لوگ اپنی محنت، ہنر اور لگن سے مختلف شعبوں میں مقام حاصل کر رہے ہیں۔ تعلیم، کاروبار، زراعت، فری لانسنگ اور سرکاری ادارے روزگار کے بنیادی ذرائع ہیں، جبکہ نیا رجحان آن لائن روزگار اور جدید شعبوں کی طرف بڑھ رہا ہے۔ اور دوستوں، کوئٹہ شہر اگرچہ بلوچستان کا ایک افتادہ علاقہ سمجھا جاتا ہے، لیکن تعلیمی اعتبار سے یہ پورے صوبے کا سب سے اہم مرکز ہے۔ یہاں تعلیمی ادارے، جامعات، سکولز، کالج، کوچنگ اکیڈمیاں اور مذہبی درسگاہیں موجود ہیں، جو ہزاروں طلباء و طالبات کو تعلیم فراہم کر رہے ہیں۔ اور دوستوں، کوئٹہ پاکستان کا وہ خوبصورت شہر ہے جو بلند پہاڑوں، سرسبز وادیوں، متعدل موسم، ثقافتی رنگینی اور مہمان نواز لوگوں کی وجہ سے سیاحوں کے لیے ایک پرکشش مقام ہے۔ یہ شہر بلوچستان کے مرکز میں واقع ہونے کے ساتھ ساتھ پاکستان اور افغانستان کے درمیان ایک اہم گیٹ وے بھی ہے، جیسے کہ ہنا جھیل، زرگون پہاڑ، سپنکرز، اورک روڈ، ہزارہ ٹاؤن اور علمدار روڈ۔ تو دوستو، یہ مقامات سیاحوں کو اپنی طرف متوجہ کرتے ہیں۔ کوئٹہ قدرتی، ثقافتی اور تاریخی لحاظ سے ایک دلکش سیاحتی مقام ہے۔ یہاں کے پہاڑ، جھیلیں، باغات، مہمان نواز لوگ اور روایتی کھانے ہر سیاح کو اپنا گرویدہ بنا لیتے ہیں۔ اگر آپ پاکستان میں کوئی منفرد، پرامن اور قدرتی مقام دیکھنا چاہتے ہیں تو کوئٹہ ضرور آئیں، کیونکہ دوستوں، کوئٹہ پاکستان کے خوبصورت ترین شہروں میں سے ایک ہے۔ بلند پہاڑوں سے گھرے، متعدل موسم، مہمان نواز لوگ، پھولوں سے بھرے باغات
اور ثقافتی تنوع سے مزین کوئٹہ قدرت کا ایک انمول تحفہ ہے۔ یہاں ہر منظر میں ایک الگ کشش، ہر موسم میں ایک نئی خوشبو اور ہر گلی میں ایک جدا گانا رنگ بکھرا ہوا ہے۔ دوستوں، کوئٹہ صرف ایک شہر نہیں بلکہ قدرت، ثقافت، محبت، سکون اور حسن کا امتزاج ہے۔ یہاں کی فضا میں جو ٹھنڈک ہے وہ دل کو چھو جاتی ہے، یہاں کی مسکراہٹیں روح کو تازگی دیتی ہیں اور یہاں کے مناظر آنکھوں میں بس جاتے ہیں۔ تو امید ہے کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔